अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन। दुनिया में रहते हुए रब तबारक व तआला ने इंसान की ज़रूरियात को पूरा करने और करवाने के लिए मुख्तलिफ़ असबाब मुहैया फरमाए हैं। उन असबाब को जो इंसान इस्तेमाल करता है, अल्लाह के दिए हुए असबाब को, यकीनन उसका कदम आगे बढ़ता रहता है और पेशरफ्त होती है, ज़िंदगी में बेहतरी आती है। अगर दिए हुए असबाब को नज़रअंदाज कर दिया जाए तो इंसान एक तरह का मोहताज हो जाता है। ये तो है दुनियावी असबाब से मुताल्लिक। हमने किसी वज़ीर आज़म से मिलना है, सदर ममलकत से मिलना है, किसी और वज़ीर से मिलना है, तो आम तौर पे लोग कहते हैं भाई फ़लाँ का रास्ता लो, फ़लाँ से ताल्लुक़ करो, फ़लाँ से मिलो, ये मिलवा देगा वहाँ वज़ीर आज़म से और सदर से और फ़लाँ से, इसके ताल्लुक़ात हैं। तो इंसान वो ज़ाहिरी असबाब के तहत उन ताल्लुक़ात को, उन असबाब को इस्तेमाल करता है और उसमें कोई हरज भी नहीं। लेकिन अगर मिसाल के तौर पे वज़ीर आज़म या सदर ममलकत ये ऐलान कर दें कि मैं रोज़ाना इस टाइम से इस टाइम तक डायरेक्ट हर एक से मिल सकता हूँ, जो आना चाहे वो आ जाए, मैं हर एक की बात सुनूंगा और हर एक के मसाइल हल करने की कोशिश करूँगा। फिर इंसान ये कहे कि नहीं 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 नहीं, ठीक है, वज़ीर आज़म ने कह तो दिया कि जी सुबह 9 बजे से लेकर के और दोपहर 1 बजे तक या शाम को इतने बजे से लेके इतने बजे तक जो भी डायरेक्ट मुलाकात करना चाहे वो आ सकता है, मैं उससे मुलाकात करूँगा, उसकी बात सुनूँगा। ये कहने के बावजूद फिर इंसान ये नज़रिया रखे, नहीं जी किसी की सिफारिश होनी चाहिए, किसी का वास्ता होना चाहिए, तो हर एक सुनने वाला और इस चीज़ को महसूस करने वाला ये कहेगा बेवकूफ़ है ये। वज़ीर आज़म कह रहा है कि आप आओ, मेरे हाउस में आओ, दरवाज़ा खुला हुआ है, मैं तुमसे मुलाकात करूँगा, दरवाज़े पर कोई भी नहीं रोकेगा। और ये कहता है कि नहीं जी नहीं, मैं तो फ़लाँ का वसीला, फ़लाँ का वास्ता, फ़लाँ का ताल्लुक़ जोड़ते हुए फिर जाऊँगा, तो यकीनन ये इसकी बहुत बड़ी बेवकूफ़ी होगी। ये तो मैंने आपको एक मिसाल दी है समझाने के लिए। रब तबारक व तआला की ज़ात के बारे में कितने लोग वो कि जो कलमा पढ़ते हैं, मैं काफरों की, मुशरिकों की बात नहीं कर रहा, जो कलमा पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, उनका नज़रिया क्या है? रब तबारक व तआला सुनता तो है, लेकिन कबूल उस वक्त होती है कि जब हम कोई वसीला पकड़ें, किसी बुज़ुर्ग का, किसी खानका वाले का, किसी पीर का, किसी वली का, किसी गौस और कुतुब और अब्दाल का, किसी छोटे बड़े का, जब हम वसीला पकड़ेंगे फिर हम रब तक पहुंच सकेंगे, हमारी वहाँ सुनवाई हो सकेगी। कितनी बड़ी गलत बात है कि रब तबारक व तआला अपने कलाम पाक में इरशाद फरमाता है, वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम। तुम्हारा रब तुमसे ये कहता है मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी पुकार को कबूल करूँगा। ये नहीं कहा रब ने मैं सुनूंगा, कहा कबूल करूँगा। मैं रब कह रहा है मैं कबूल करूँगा, और इंसान और आज का मौलवी, आज का सूफ़ी कह रहा है कि नहीं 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 नहीं, ये कुतुब और अब्दाल हैं, ये अल्लाह वाले हैं जो कब्रों में जा चुके हैं, खानकाहों में
جو ذاتیں آرام کر رہی ہیں ان کا وسیلہ پکڑو کہ جن کے انتقال کے بعد غسل بھی دوسروں نے دیا تھا، خود بھی غسل نہیں کر سکتے تھے، استنجا تک کا دوسروں نے کرایا تھا، ان کے بارے میں یہ نظریہ کہ جی یہ ہم کو پہنچائیں گے اللہ تک، ان کو اپنی خبر نہیں تو دوسرے کی کیا خبر لیں گے؟ انسان اگر اپنی عقل کو استعمال کرے تو رب نے تو فرمایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا ہے کل مولود یولد علی الفطرہ، ہر پیدا ہونے والا فطرت اسلام کے اوپر پیدا کیا جاتا ہے، اور رب نے ہر ایک کو عقل سلیم دی ہے، اس عقل سلیم کو استعمال کرے ہم تو مرتے دم تک فطرت اسلام کے اوپر باقی رہ سکتے ہیں۔ اور اگر یہ نظریہ بنا لیں نہیں جی وہ تو کسی کی سنتا نہیں اور مزار والا کسی کی موڑتا نہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہ تعالیٰ کی صفت کا انکار کر کے انہوں نے شرک کر لیا، رب کی صفات میں دوسروں کو شریک بنا دیا، رب کے قرآن کا انکار کر کے کافر ہو گئے، رب کے فرمان کا انکار کر کے یہ مشرک ہو گئے۔ ایسا نظریہ رکھنا بالکل غلط ہے۔ یہ مزار والوں کو، خانقاہ والوں کو، قبر والوں کو، پیروں کو، بزرگوں کو، جن کو ہم دیکھ نہیں رہے وہ ہم کو دیکھ نہیں رہے، ہم اپنی سنا نہیں سکتے، ان کی سن نہیں سکتے، تو وہ کیا ہمارے کام آئیں گے؟ کہتے ہیں نہیں جی نہیں وہ تو سب کی سنتے ہیں۔ اچھا چلو سب کی سنتے ہیں تو کبھی جواب آیا ان کی طرف سے؟ میں نے تمہاری یہ بات سن لی، اتنے دن میں پوری ہو جائے گی؟ نہیں، رب تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے تم مجھے ہی پکارو، میں تمہاری پکار کو قبول کروں گا، مجھ سے مانگو میں تمہیں سب کچھ دوں گا۔ اور کتنا کچھ دے گا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اور دنیا کے آخری انسان تک سارے کے سارے اگر جمع ہو جائیں اور رب تبارک و تعالیٰ سے اپنی خواہش کے مطابق مانگنا شروع کر دیں، مجھے یہ چاہیے، مجھے یہ چاہیے، یہ بھی چاہیے، وہ بھی چاہیے، وہ بھی چاہیے، جو جو مانگتے رہیں اور رب تبارک و تعالیٰ سب کو وہ دیتا رہے، تو فرمایا رب تبارک و تعالیٰ کے خزانے میں اتنی بھی کمی نہیں آتی کہ آپ ایک سوئی کو سمندر کے پانی میں بھگوئے اور اوپر اٹھائیں تو بمشکل آدھا ہی قطرہ سمندر کا اس میں آئے گا۔ سمندر کا پانی کتنا کم ہوا ہے؟ رب تبارک و تعالیٰ کا جو خزانہ ہے اتنی بھی کمی اس میں واقع نہیں ہوتی ہے۔ جو دینے والا ہے اور وہ پکار بھی رہا ہے مجھ سے مانگو میں تمہیں دوں گا، اور پھر ہم اس کو نہ پکاریں تو یہ اس سے بڑھ کر بدبختی اور بد نصیبی نہیں ہو سکتی، چاہے وہ علماء ہوں، چاہے وہ چھوٹے اور بڑے ہوں، اساتذہ ہوں، ملا مولوی ہوں، مفتیان ہوں، جو بھی یہ نظریہ رکھتا ہے اور سکھاتا ہے لوگوں کو وہ قرآن کے خلاف کر رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو قرآن سے جڑنے کی توفیق عطا فرما دے۔ قرآن سے جب جڑ جائیں گے، ترجمہ پڑھ لیں آپ صرف، تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ ساری خرافات اور بدعات اور یہ شرک اور کفریات یہ ساروں سے نجات مل جائے گی۔ اللہ ہم سب کو قرآن سے جڑنے کی توفیق عطا فرما دے۔